नवंबर 1862 को दरियाए रंगून के किनारे बादशाह को दफना दिया गया। आखिरी रसूमात में 2 बेटे और एक उम्र रसीदा मौलवी शामिल था। छोटा सा मजमा जिसे बादशाह की मौत की खबर हुई थी, उसने उधर आने की कोशिश की, मगर अंग्रेज़ फौजियों ने उन्हें रोक दिया। चंद लोग आंख बचाकर उधर पहुंच गए और उन्होंने बादशाह की मैयत को कांधा दिया और बादशाह को लहद में उतारा। आखिरी रसूमात मुख्तसर रहीं। फातिहा पढ़ने के बाद ये लोग अपने अपने घर चले गए और कब्र पर मिट्टी डाल दी गई। एहतियात की गई थी कि कोई भी निशान बाकी ना रह पाए। इस वाक़े के 1 हफ्ते के बाद बरतानवी कमिश्नर कैप्टन डेविस ने लंदन भेजने के लिए एक रिपोर्ट लिखी। उसमें लिखा था, सरकारी कैदी की मौत पर कोई वाक़या पेश नहीं आया, इसके पसमानदगान भी अफसरदा नहीं हैं और रंगून की मुसलमान आबादी ने भी कोई खास रिएक्शन नहीं दिया। इस जगह पर घास उगाएगी और बादशाह का नामो निशान खत्म हो जाएगा। मुगलिया सल्तनत और 1857 की जंग आज़ादी से मुतल्लिक हमारी इस सीरीज में आप जानेंगे कि वो शानो शौकत कैसे धुंधला गई। 300 साल से ज़्यादा हिंदुस्तान पर हुकूमत करने वालों का ये हाल कैसे हुआ कि उसके आखिरी बादशाह को हिंदुस्तान में दफन होने की भी जगह ना मिली। इस वीडियो में जानें कैसे मुगल सल्तनत शुरू हुई और कैसे वो दिन भी आन पहुंचा कि लाल किले पर दुश्मन चढ़ दौड़ा। किस तरह बहादुर शाह जफर को पिंजरे में बंद कर दिया गया, उनके बेटों को उनके सामने मार दिया गया। ये सब जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखें। वस्ती एशिया में वादी फरगाना से आने वाले नौजवान तुर्क शायर ज़हीरुद्दीन बाबर ने दर्राए हैबर 1526 में पार किया और हिंदुस्तान में मुगल खानदान की हुक्मरानी की बुनियाद डाली। मुगल तैमूरों का घराना जनूबी एशिया पर 3 सदियों तक हुकूमत करता रहा और हिंदुस्तान की तारीख की यह शानदार तरीन हुकूमत रही। मुगलों ने इस्लाम के बहुत ही रवादाराना रूप को डिफाइन किया। मुगलों ने कामयाबी सिर्फ मैदान जंग में ही नहीं, तरीका हुकूमत से हासिल की थी। जिस वक्त यूरोप में मजहबी जंगें जारी थी, मजहबी नफरत पर कत्लो गारत की जा रही थी, पूरा बराए आज़म फ़िरका वाराना आग की लपेट में था, इल्मो शऊर को मुखालफत का सामना था, बरोनों और बाकी तरक्की पसंद लोगों को घसीट घसीट कर तख्ता दार पर ले जाया जा रहा था। इधर मुगल बादशाह की तरफ से फरमान जारी हुआ था, किसी शख्स को किसी दूसरे के मजहब में मदाखलत का हक नहीं, हर एक को अपने मजहब पर अमल करने की मुकम्मल आज़ादी है। जब बहादुर शाह जफर की पैदाइश 1775 में हुई तो मुगल अरूज के दिन गुजर चुके थे। अपनी जिंदगी में उन्होंने अपने खानदान की अहमियत खत्म होते देखी, जबकि दूसरी तरफ बरतानवी कमजोर ताजिरों से जारहाना मिलिट्री फोर्स में तब्दील होते गए। तमाम मुगल बादशाहों में शायद वो सबसे ज्यादा टैलेंट रखने वाले, रवादार और हर एक में पसंद किए जाने वाले बादशाह थे। बरतानवी अपना असर फैलाते रहे, मुगल एहतियारात कम होते गए, सिक्कों से मुगल नाम तक मिटा दिए गए। दिल्ली शहर का निज़ाम भी मुगलों के पास ना रहा और फिर ब्रिटिश ने मुगल हुक्मरानों पर यह वाज़े कर दिया कि वो लाल किला से मुगलों को बेदखल करने का इरादा रखते हैं। तारीख पढ़े तो बहादुर शाह जफर हमें एक बेज़र्र, वज़ादार और रख रखाव वाले बुजुर्ग की सूरत में नजर आते हैं, जो अपने अदब अदाब उस वक़्त भी नहीं छोड़ते जब बरतानवी फौजी उनके साथ बदतमीजी करते हैं। शिकार करने, मुशायरे करवाने, चांदनी रात से लुत्फ अंदोज होने, मौसीकी सुनने और आम खाने के शौकीन एक बादशाह नजर आते हैं। मई 1857 की सुबह को 300 सिपाही मीरठ से दिल्ली आते हैं, जो क्रिश्चियन मर्द, औरत और बच्चों को कत्ल कर देते हैं, जो भी उनके हाथों चढ़ गया। और फिर बहादुर शाह जफर को अपना लीडर और बादशाह तस्लीम करते हैं और उन्हें इनकलाब की सरबराही की दरखास्त करते हैं। बहादुर शाह जफर ब्रिटिश के दोस्त तो नहीं थे, लेकिन इनकलाबी रहनुमा बनने के अलावा उनके पास ऑप्शन भी कोई नहीं था। उन्होंने इनकलाब की सरबराही का किरदार निभाने को तरजीह दी। हालात ये हो चुके थे कि बरतानिया की फौज ने दिल्ली शहर का मुहासरा करके इसको मुकम्मल बंद कर दिया था। दिल्ली का ये मुहासरा ब्रिटिश राज के लिए हिंदुस्तान में आखिरी स्टैंड था। अगर इसमें हिंदुस्तानी इनकलाबी कामयाब हो जाते तो हिंदुस्तान ब्रिटिश के हाथ से निकल जाता। कॉलोनियल दौर का सबसे बड़ा इनाम उनके पास न रहता। ये 2 ताकतों के दरमियान होने वाली मौत तक लड़ाई थी, जिसमें कोई भी पीछे नहीं हट सकता था। इसमें दोनों तरफ ने बेपनाह जानी नुकसान उठाया। बिलाहिर 14 सितंबर 1857 को 4 माह के मुहासरे के बाद ब्रिटिश फौज ने दिल्ली पर हमला कर दिया। ब्रिटिश ने 1757 में वैसे तो जंगे पलासी जीती थी, मगर इन 136 बरसों में 1857 की जंग उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज था।
برٹش نے ہندوستان میں جو فتوحات کی تھیں ابھی تک کی ان میں سے سب سے مشکل تخت لاہور کی تھی، اس کو الٹنا اور سکھ بادشاہت کو ختم کرنا، اور یہ صرف اس لیے ممکن ہوا تھا کہ پنجاب کے طاقتور ترین حکمران راجہ رنجیت سنگھ کے بعد ان کے جانشین کمزور تھے۔ برٹش کی خوش قسمتی رہی کہ 1857 سے صرف چند سال قبل ہی وہ پنجاب فتح کر چکے تھے، اور برٹش یہ جنگ شاید کبھی نہ جیتتا، مگر مغلوں کے ساتھ بھی وہ ہوا جو ٹیپو سلطان کے ساتھ 100 سال پہلے ہوا تھا، یعنی کہ غداری۔ اس وقت میں برٹش آرمی کو سپورٹ ملی ہندوستان کے مغربی علاقے سے۔ پنجابی، سکھ اور مسلمان، پٹھان اور کشمیری اور ایک بلوچ رجمنٹ کے آنے سے جنگ میں ٹرننگ پوائنٹ آ گیا۔ جس فوج نے آخر میں دلی پر کامیابی سے دعویٰ بولا تھا وہ انہی لوگوں پر مشتمل تھی، اور 1857 میں ہندوستان پر اپنی بقا کی سب سے اہم جنگ لڑنے والی برٹش فوج میں برٹش صرف 20% تھے۔ دلی شہر تاراج کر دیا گیا، اس کو لوٹ لیا گیا، قتل عام ہوا۔ کوچا چلن جو دلی کے دانشوروں اور فنکاروں کا محلہ تھا، صرف اسی علاقے میں 1400 لوگوں کو قتل کر دیا گیا۔ ایڈورڈ ویبرٹ جو اس وقت 19 سال کے برٹش آفیسر تھے، وہ لکھتے ہیں، ہمیں آرڈر تھے کہ کسی زندہ روح کو نہ چھوڑا جائے، یہ قتل تھا۔ میں نے زندگی میں بڑا خون اور ہولناک مناظر دیکھے تھے، لیکن جو کل دیکھا میری خواہش ہے کہ ایسا دوبارہ کبھی زندگی میں دیکھنے کو نہ ملے۔ عورتوں کو ہم چھوڑ دیتے تھے، مگر جب ان کے سامنے ان کے شوہروں اور بیٹوں کو ذبح کیا جاتا تھا تو ان کی چیخیں سنتے ہوئے تکلیف ہو رہی تھی۔ میں رحم دل تو نہیں، لیکن جب آپ کے سامنے ایک ادیڑ عمر شخص لایا جاتا ہے اور وہ گر کر زندگی کی بھیک مانگ رہا ہوتا ہے تو اس پر گولی چلا دینا بڑا مشکل کام ہوتا ہے۔ جو لوگ قتل کیے جانے سے رہ گئے وہ بھاگ کر آس پاس کے دیہاتوں کی طرف چلے گئے۔ مغل شاہی خاندان نے ہتھیار ڈال دیے۔ بہادر شاہ ظفر کے 16 بیٹوں میں سے زیادہ تر پکڑے گئے، ان پر مقدمات چلائے گئے اور انہیں پھانسیوں پر لٹکا دیا گیا۔ 3 بیٹوں کو بے دردی سے مارا گیا۔ جب انہیں قیدی بنا کر لایا جا رہا تھا تو شہر پہنچ کر سب کے سامنے انہیں کپڑے اتارنے کا حکم دیا گیا، اور پھر ایک ایک کر کے تینوں کے سینوں میں 2 گولیاں اتار دی گئیں۔ یہ کام کرنے والے کیپٹن ولیم ہاٹسن نے اگلے دن خط میں لکھا، میں ظالم انسان تو نہیں، لیکن میں تسلیم کرتا ہوں کہ مجھے ان کمینوں کو دوسرے جہاں پہنچا کر بہت مزہ آیا۔ بہادر شاہ ظفر کو نمائش کے لیے رکھا گیا جیسے پنجرے میں جانور، یہ ایک برٹش افسر کے الفاظ ہیں۔ ٹائمز کے ایک صحافی ولیم رسل کو بتایا گیا تھا کہ یہ قیدی مغربی کالونیل دور ختم کرنے کا سب سے بڑا ماسٹر مائنڈ تھا۔ یہی صحافی رسل لکھتے ہیں کہ کیا یہ شخص واقعی ایک عظیم سلطنت کی بحالی کا منصوبہ ساز تھا؟ کیا دنیا کی تاریخ کی سب سے بڑی انقلابی فورس اس نے بنائی تھی؟ ان کے ہونٹوں سے ایک لفظ بھی نہیں نکل رہا تھا، آنکھیں زمین پر گڑی ہوئی تھی اور کوئی حرکت نہیں تھی، جیسے کچھ معلوم ہی نہ ہو کہ ارد گرد کیا ہو رہا ہے۔ بوڑھی اور تھکی ہوئی آنکھیں۔ کچھ لوگوں نے انہیں جلی ہوئی لکڑی سے دیوار پر کچھ شعر لکھتے ہوئے دیکھا تھا۔ اس سے اگلے مہینے عدالت لگائی گئی اور بہادر شاہ ظفر پر مقدمہ چلایا گیا۔ انہی کے پرانے محل کے کھنڈر پر انہیں جلا وطنی کی سزا سنا دی گئی۔ موت کی سزا اس لیے نہیں دی گئی کہ گرفتاری کے وقت جان بخشی کا وعدہ کیا گیا تھا۔ ان پر ایک الزام یہ لگایا گیا تھا کہ وہ فارس اور ترکی کے بادشاہوں کے ساتھ مل کر عظیم سازش میں مصروف تھے، اور یہ انقلاب اس سازش کا پہلا باب تھا۔ اس کا مقصد برٹش ملکہ کو ہٹا کر دنیا بھر میں مسلمان راج قائم کرنا تھا۔ اس الزام کو ثابت ہو جانے کے بعد صبح کے 4 بجے انہیں بیل گاڑی میں بٹھا کر دلی شہر سے بے دخل کر دیا گیا۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ ہم لا رہے ہیں آپ کے لیے تاریخ کے اس عظیم سانحے کی مکمل تفصیلات۔ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور آنے والی ویڈیوز میں جانیے اس سے آگے کی مکمل تاریخ۔